दूसरी तरफ मिशल के घर का एक पुराना मुलाजिम जो इत्तेफाका उसे रज़ा के साथ देख चुका था, घर के मेरे बेटे शान के पास पहुंचा। मुलाजिम: लाला, अभी मैंने मिशल को देखा है। शान: मिशल को? लेकिन वो तो अभी यूनिवर्सिटी में होगी। मुलाजिम: नहीं लाला, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैंने अभी उसे देखा है, वो एक गाड़ी में किसी लड़के के साथ थी। शान के चेहरे का रंग बदल गया। शान: यार कैसी बातें कर रहे हो? अगर तुम मेरे पुराने दोस्त और हमारे मुलाजिम ना होते तो मैं तुम्हें कभी माफ़ ना करता। अपनी बहन के बारे में एक लफ्ज़ भी गलत नहीं सुन सकता। मुलाजिम: लाला, कसम है मुझे अपनी रब की, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैंने अभी मिशल को एक काली गाड़ी में देखा है, वो लड़का भी इसके साथ था। मिशल मुझे अपनी बेटियों जैसी है, भला मैं इस पर झूठा इल्ज़ाम कैसे लगा सकता हूँ? मुलाजिम ने घबराते हुए मज़ीद कहा। मुलाजिम: और ये जानते हुए कि आप मेरे दोस्त भी हैं और मेरे मालिक भी, मैं कभी आपसे झूठ नहीं बोलूँगा। शान कुछ देर खामोश रहा। शान: फिरोज़, मुझे यकीन नहीं आ रहा, मिशल ऐसा नहीं कर सकती, मुझे अपनी बहन पर खुद से ज़्यादा भरोसा है। मुलाजिम: लाला, मैं जानता हूँ कि आपके लिए आपकी बहन ही आपकी सारी दुनिया है, लेकिन एक दफ़ा, सिर्फ़ एक दफ़ा इस गाड़ी का पीछा कर ले, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में आपको बहुत पछताना पड़े। शान ने कुछ सोचने के बाद कहा। शान: चलो ठीक है, गाड़ी भगाओ, इस गाड़ी के पीछे चलो। कुछ देर बाद वो काली गाड़ी इनके सामने नज़र आ गई। शान: क्या हुआ, तुमने अचानक गाड़ी क्यों रोक दी? मुलाजिम: लगता है गाड़ी के सामने कोई आ गया है। अचानक सामने एक गाड़ी आकर रुक गई। मिशल: या अल्लाह, खैर कहीं ख़ानदान में से तो कोई नहीं? रज़ा ने फ़ौरन कहा। रज़ा, तुम गाड़ी में बैठी रहो, मैं देख कर आता हूँ। रज़ा जैसे ही गाड़ी से बाहर निकला, शान भी गाड़ी से उतर चुका था। रज़ा, आप? शान: हाँ मैं, और मिशल भी तुम्हारी गाड़ी में बैठी हुई है। शान ने गुस्से में रज़ा का गिरबान पकड़ लिया। शान: तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन को इस तरह गाड़ी में घुमाने की? रज़ा: देखें, मेरा गिरबान छोड़ें, हमने कुछ गलत नहीं किया। शान: गलत नहीं, ये फ़ैसला अब पंचायत में होगा। रज़ा: देखें, हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। शान ने गुस्से में रज़ा को थप्पड़ मार दिया। रज़ा: आपने मेरे मुंह पर थप्पड़ क्यों मारा? शान: ये थप्पड़ मैंने इसलिए मारा है कि तुम उसे पूरी ज़िंदगी याद रखो। रज़ा ने गुस्से पर काबू पाते हुए कहा। रज़ा: थप्पड़ मारना मुझे भी बहुत अच्छी तरह आता है, लेकिन मैं आपकी बहन से मोहब्बत करता हूँ, इसलिए आपकी बातें सुन रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने हाथ में चूड़ियाँ पहन रखी है। शान: अच्छा तो ये बात है, चलो फिर आज ही मैदान में फ़ैसला हो जाता है। मिशल फ़ौरन गाड़ी से बाहर निकली। मिशल: प्लीज़ भाई, उसे छोड़ दे, प्लीज़ खुदा के लिए उसे छोड़ दे। शान: तुम तो चुप भी कर जाओ। मिशल: अभी मैं जाकर भाभी और दादा अबू को बताऊंगा, फिर तुम्हें पता चलेगा। मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम हमारे दुश्मन के लड़के के साथ सड़कों पर घूम रही हो। शान: मिशल भाई, खुदा के लिए ऐसा कुछ नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं, हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, हम एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते और शादी करना चाहते हैं। प्लीज़ भाई, खुदा के लिए उसे छोड़ दें। फ़िरोज़ ने शान को समझाते हुए कहा। फ़िरोज़: लाला, मुझे लगता है हमें यहाँ सड़क पर तमाशा नहीं बनाना चाहिए। मिशल हमारी बहन है और मैं नहीं चाहता कि किसी को इस बात का पता चले। शान ने कुछ देर रज़ा को देखा, फिर मिशल से कहा। शान: तुम सही कह रहे हो। फिर वो मिशल की तरफ मुतवज्जा हुआ। शान: मिशल, चुपचाप गाड़ी में जाकर बैठो। मिशल: लाला, लेकिन मेरी बात तो सुने। शान: मिशल, मैंने कहा चुपचाप गाड़ी में जाकर बैठो और तुम 2 घंटे के अंदर पंचायत में आ जाना, वरना मैं खुद तुम्हें उठा कर ले आऊँगा, और ये बात अपने बाबा को भी बता देना। मिशल खामोशी से गाड़ी में बैठी गई। रज़ा ने शान की तरफ देखा। रज़ा: बहुत किया आपने मेरे साथ, जो मेरे ऊपर हाथ उठाया। फ़िरोज़: और तुमने क्या किया? तुमने एक शरीफ आदमी की तरह मेरी बहन के साथ सलूक किया था। रज़ा: हम लोग सिर्फ शादी करना चाहते हैं। फ़िरोज़: दुश्मनों के मुंह से ऐसे अल्फाज अच्छे नहीं लगते, अभी जाओ यहाँ से, वरना मुझे भी नहीं पता कि मैं तुम्हारे साथ कर बैठूंगा। अगर पहुंची, पूरे घर का माहौल बदल गया। शान गुस्से में पंचायत की तरफ जाने की तैयारी कर रहा था, जबकि मिशल खामोश खड़ी आंसू बहा रही थी। शान: मैं पहले ही तुम्हारी माँ से कहता था कि मिशल को यूनिवर्सिटी ना भेजो, लेकिन तुम माँ बेटे ने मेरी एक बात नहीं सुनी। आज देख लिया अपनी आंखों से, अब किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा इस लड़की ने। बाबा शान, खुद को संभालो, अभी गुस्से में कोई ऐसा कदम मत उठाना जिसका बाद में हमें अफसोस हो। शान: बाबा, हम लोग आज तक सर उठाकर चलते रहे हैं,
लेकिन आज आपकी बेटी ने सबके सामने हमारा सर झुका दिया है। मैं एक शख्स ने घर में दाखिल होते हुए, बाबा सरदार आ गए हैं। सबकी नज़रें दरवाजे की तरफ उठ गई। शान फ़ौरन बोल उठा, शान, इनके बेटे की भी तो गलती है। मुझे तो लगता है ये सारी इनकी साजिश है। उन्होंने हमारी भोली बहन को अपने जाल में फंसाया है ताकि पूरी ज़िंदगी हमें इनके सामने सर झुकाना पड़े। बाबा, और मिशेल क्या कहती है? शान, इसने तो सिर्फ एक ही रट लगाई रखी है, तो वह इस लड़के से शादी करेगी। अब आप ही बताएं मैं क्या करूं? बाबा ने गहरी सांस ली। बाबा, शान, तुम मेरे लिए परेशान ना हो, अभी जो होगा देखा जाएगा। शान, लेकिन बाबा, अगर मुझे खून की नदियाँ भी बहानी पड़ी तो मैं कभी अपनी बहन को दुश्मनों के हाथ में नहीं दूंगा। हमने अपनी बहन को फूलों की तरह पाला है, आज तक कभी किसी चीज़ के लिए उसे मना नहीं किया। बाबा, मुझे भी यकीन है कि ये दुश्मनों की कोई साजिश हो सकती है। वो जितनी नफरत हमसे करते हैं, शायद इसका बदला लेने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। शान, आपकी बात बिल्कुल सही है बाबा, मुझे भी यही लगता है। लेकिन कुछ भी हो जाए, मैं अपनी बहन की शादी इस लड़के रज़ा से किसी सूरत नहीं होने दूंगा। कुछ ही देर बाद दूसरी तरफ से सरदार साहब अपने बेटे रज़ा शान के घर पहुंच गए। इनके साथ घर के चंद बड़े अफराद भी थे। इनके हाथों में मिठाई और फलों की टोकरियां थी। फिर में मौजूद सब लोग हैरत से उन्हें देखने लगे। बाबा, सरदार साहब आप यहाँ? सरदार साहब, हाँ, मैं खुद तुम्हारे घर आया हूँ। बाबा, दुश्मनी के 100 साल बाद आज आपने हमारी दहलीज पर कदम रखा है, आखिर ऐसी क्या बात हो गई? सरदार साहब ने संजीदगी से जवाब दिया। सरदार साहब, बात बहुत बड़ी है, इसलिए खुद चल कर आया हूँ। शान फ़ौरन आगे बढ़ा। शान, बाबा, इनसे बात करने की ज़रूरत नहीं, मुझे यकीन है कि ये लोग कोई ना कोई साजिश लेकर आए हैं। सरदार साहब ने शान की तरफ देखा मगर खामोश रहे। फिर उन्होंने मिशेल के वालिद की तरफ देखते हुए कहा, सरदार साहब, हम दोनों ख़ानदानों की दुश्मनी 100 साल पुरानी है। आज तक ना हमारे ख़ानदानों में रिश्ते हुए हैं और ना हमने कभी एक दूसरे के घर कदम रखा, लेकिन आज मैं अपने बेटे की वजह से मजबूर होकर यहाँ आया हूँ। बाबा, खुलकर बात करें, आप यहाँ क्यों आए हैं? सरदार साहब, मैं अपने बेटे रज़ा का रिश्ता तुम्हारी बेटी मिशेल के लिए लेकर आया हूँ। ये सुनते ही कमरे में खामोशी छा गई। शान गुस्से से बोल उठा, शान, आपने सोच भी कैसे लिया कि हम अपनी बहन की शादी आपके घर करेंगे? सरदार साहब, मैं जानता हूँ कि ये आसान बात नहीं है, लेकिन रज़ा हमारा इकलौता बेटा है। आज तक इसने हमसे जो भी मांगा हमने उसे दिया है। शान, तो क्या आप चाहते हैं कि हम 100 साल पुरानी दुश्मनी भूल जाएं? सरदार साहब, नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि 100 साल की दुश्मनी एक लम्हे में ख़त्म हो जाएगी, लेकिन हमारे बच्चों का इस दुश्मनी में क्या कसूर है? बाबा, ये सब बातें अपनी जगह, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आखिर ये सब कैसे हुआ। रज़ा ने आगे बढ़ कर कहा, रज़ा अंकल, मैं आपको सब कुछ बताना चाहता हूँ। सबकी नज़रें रज़ा पर जम गई। रज़ा, मैं पहले भी अपने बाबा, मम्मा और दादी को आपके घर रिश्ता लेकर भेजना चाहता था, लेकिन मिशेल आप लोगों से बहुत डरती थी। वो हमेशा कहती थी कि अगर लाला को पता चल गया तो वो कभी नहीं मानेंगे, इसलिए मैं भी पीछे हट जाता था। रज़ा, मेरा कसूर ये नहीं कि हम चोरी छुपके एक दूसरे से मिले। मैं भी एक इज़्ज़तदार घराने से तल्लुक़ रखता हूँ और मिशेल भी एक इज़्ज़तदार घराने की बेटी है। हमारे पास और भी बहुत से रास्ते थे, लेकिन मिशेल ने हमेशा मुझसे यही कहा कि जब तक इसके घर वाले, इसके लाला और इसके बाबा राज़ी नहीं होंगे, वो मुझसे शादी नहीं करेगी। मिशेल ने आंखों में आंसू लिए रज़ा की तरफ देखा। रज़ा ने इसके वालिद की तरफ रुख किया। रज़ा, अब आप बताएं, आपका क्या फ़ैसला है? मैं मिशेल के बगैर नहीं रह सकता और ना ही वो मेरे बगैर रह सकती है। मैं अपने घर वालों की मर्ज़ी से यहाँ आया हूँ। रज़ा, मैं आपके घर इसलिए नहीं आया कि हमारी पुरानी दुश्मनी है और मैं आपको नुकसान पहुँचाने के लिए आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। मैं कसम खा कर कहता हूँ कि मैं आपकी बेटी से बहुत मोहब्बत करता हूँ और उसे हमेशा खुश रखूँगा। ये मेरा आपसे वादा है। कमरे में कुछ लम्हों के लिए मुकम्मल खामोशी छा गई। फिर मिशेल के वालिद ने आहिस्ता से कहा, बाबा, ठीक है, मुझे ये रिश्ता कबूल है। ये सुनते ही शान हैरत से अपने वालिद की तरफ देखने लगा। शान, लेकिन बाबा, आप कैसी बातें कर रहे हैं? ये हमारे दुश्मन का लड़का है। हम अपनी बहन की शादी इसके घर में कभी नहीं होने देंगे। आपको नहीं पता, ये लोग कल को उसे नुकसान पहुंचा सकते हैं।
شان، اور مجھے یقین ہے کہ یہ دشمنی کی وجہ سے یہ رشتہ لے کر آئے ہیں، ورنہ آج تک تو یہ لوگ ہمارے گھر نہیں آئے، انہوں نے کبھی ہماری دہلیز پر قدم نہیں رکھا، تو آج اچانک یہ رشتہ لے کر کیوں آئے ہیں؟ بابا نے سخت لہجے میں کہا۔ بابا، شان چپ کر جاؤ، جب بڑے بات کر رہے ہوں تو بچوں کو بیچ میں بولنے کا حق نہیں ہوتا۔ شان خاموش تو ہو گیا، لیکن اس کے چہرے پر غصہ صاف نظر آ رہا تھا۔ مشل کے والد نے سردار صاحب کی طرف دیکھا۔ بابا، تو سردار صاحب آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے بیٹے رضا کی شادی اپنی بیٹی مشل سے کر دوں؟ سردار صاحب، جی ہم یہی چاہتے ہیں۔ بابا، تو ٹھیک ہے، میری بھی ایک شرط ہے، اگر تم نے میری وہ شرط مان لی تو میں اپنی بیٹی کی شادی تمہارے بیٹے سے کرنے کے لیے تیار ہوں۔ سردار صاحب نے حیرت سے پوچھا۔ سردار صاحب، ٹھیک ہے، مجھے بتاؤ کیا شرط ہے؟ سردار صاحب، اگر تم 1 یا 2 کروڑ حق مہر کروانا چاہتے ہو تو مجھے منظور ہے، اگر تم زمینیں اپنی بیٹی کے نام لگوانا چاہتے ہو تو وہ بھی میں لگوانے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ میرے لیے میرے بیٹے کی خوشی سب سے عزیز ہے۔ مشر کے والد نے فوراً جواب دیا۔ بابا، تمہیں کیا لگتا ہے ہم حق مہر یا زمینوں کے لیے اپنی بیٹی کی شادی تمہارے گھر کریں گے؟ بابا، ہم خود بہت امیر ہیں، اگر تمہاری اور ہماری جائیداد کا مقابلہ کیا جائے تو شاید ہماری زیادہ ہو، یہ ممکن ہے ہماری اور تمہاری جائیداد برابر ہو، زمینیں بھی تقریباً برابر ہیں، ہمیں ان چیزوں کا کوئی لالچ نہیں۔ بابا، تم یہ بات اپنے دل سے نکال دو کہ ہمیں دولت چاہیے۔ سردار صاحب نے سنجیدگی سے پوچھا۔ سردار صاحب، تو پھر بتاؤ تمہیں کیا چاہیے، کیا شرط ہے تمہاری؟ مشر کے والد نے کچھ لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا۔ بابا، میری شرط بہت مشکل ہے، مجھے پتہ ہے کہ جیسے ہی تم میری شرط سنو گے تم فوراً یہاں سے اٹھ کر چلے جاؤ گے۔ سردار صاحب نے مسکرا کر جواب دیا۔ سردار صاحب، آج تک سردار کبھی میدان چھوڑ کر بھاگے نہیں، ہم سردار ہیں اور تم راجپوت، تم اپنی شرط بتاؤ، اگر ہماری بس میں ہوئی تو ہم اسے ضرور پورا کریں گے۔ مشر کے والد نے گہری سانس لی اور کہا۔ بابا، تو ٹھیک ہے، اگر تمہاری یہی مرضی ہے تو سنو۔ کمرے میں موجود سب لوگ خاموش ہو گئے۔ بابا، میں اپنی بیٹی مشل کی شادی تمہارے بیٹے رضا سے صرف ایک شرط پر کروں گا۔ سردار صاحب نے بے چینی سے پوچھا۔ سردار صاحب، کیا شرط ہے؟ مشل کے والد نے صاف الفاظ میں کہا۔ بابا، اگر تم اپنی چھوٹی بیٹی کی شادی میرے بڑے بیٹے شان سے کرو گے۔ یہ سنتے ہی سب کے چہروں پر حیرت پھیل گئی۔ شان فوراً کھڑا ہو گیا۔ شان کیا؟ رضا بھی حیران رہ گیا، جبکہ مشل نے گھبرا کر اپنے والد کی طرف دیکھا۔ سردار صاحب غصے سے بول اٹھے۔ سردار صاحب، کیا تم پاگل ہو گئے ہو؟ میں اپنی بیٹی کی شادی کبھی تمہارے بیٹے سے نہیں کروں گا۔ مشل کے والد نے پرسکون لہجے میں جواب دیا۔ بابا، تو ٹھیک ہے، پھر تم جا سکتے ہو، ہم بھی اپنی بیٹی کی شادی تمہارے بیٹے سے کبھی نہیں ہونے دیں گے، کبھی بھی نہیں۔ پھر انہوں نے مشل کی طرف دیکھا۔ بابا، اور مجھے اپنی بیٹی پر پورا بھروسہ ہے، اگر ہم اسے منع کر دیں تو وہ تمہارے بیٹے کو کبھی پلٹ کر بھی نہیں دیکھے گی، ہمیں اپنی تربیت پر اتنا بھروسہ تو ہے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ پھر مشل کے والد نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ بابا، اگر تمہیں یہ شرط منظور ہے تو اسی جمعے ان 4 بچوں کا نکاح پڑھا دیتے ہیں، لیکن اگر تمہیں منظور نہیں تو تم جا سکتے ہو۔ شان فوراً بول اٹھا۔ شان، بابا کچھ بھی ہو جائے میں اپنی بہن کی شادی رضا سے نہیں ہونے دوں گا۔ پھر اس نے مشل کی طرف دیکھا۔ شان، میری بہن ابھی صرف 19 سال کی ہے اور فرسٹ ایئر میں پڑھ رہی ہے، وہ ابھی بہت چھوٹی ہے، مجھے پتہ ہے کہ یہ لوگ اس لیے رشتہ اور بدلے کی شرط رکھ رہے ہیں تاکہ اگر کل کو کوئی بات ہوئی تو وہ میری بہن کو تکلیف پہنچا سکیں۔ شان کی بات سنتے ہی ماحول کمرے میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ ہر شخص کے چہرے پر الگ الگ کیفیت تھی۔ مشل کی آنکھوں میں خوف تھا، رضا پریشان کھڑا تھا، جبکہ دونوں خاندانوں کے بڑوں کے درمیان برسوں پرانی دشمنی ایک بار پھر سامنے آ چکی تھی۔ شان، بابا آپ میری بات کیوں نہیں سمجھ رہے؟ مشل ابھی صرف 19 سال کی ہے، وہ ابھی فرسٹ ایئر میں پڑھ رہی ہے، وہ اتنی بڑی بھی نہیں ہوئی کہ ہم اس کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ
फ़ौरन कर दे। बाबा शायद मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ, लेकिन तुम्हें भी ये समझना होगा कि मिशेल ने अपना फ़ैसला खुद किया है। शान, लेकिन बाबा वो हमारी दुश्मन के घर में कैसे जा सकती है? क्या आप भूल गए हैं कि इन लोगों के साथ हमारी कितनी पुरानी दुश्मनी है? बाबा मैं कुछ नहीं भूला शान, मुझे इस दुश्मनी का एक एक वाक़या याद है, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि हमारी दुश्मनी का बोझ हमारी लाद क्यों उठाए। शान, लेकिन अगर कल को इन लोगों ने हमारी बहन को नुकसान पहुँचाया तो? रज़ा ने आगे बढ़कर शान की तरफ देखा। रज़ा लाला, मैं आपकी परेशानी समझता हूँ। अगर मैं आपकी जगह होता तो शायद मैं भी यही सोचता, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं मिशेल को कभी भी किसी तकलीफ़ का सामना नहीं करना पड़ेगा। शान, तुम वादा कर रहे हो? रज़ा, जी मैं आपसे वादा कर रहा हूँ। मिशेल मेरे लिए सिर्फ़ एक मोहब्बत नहीं बल्कि मेरी ज़िंदगी है। मैं उसे इज़्ज़त दूँगा, इसका ख्याल रखूँगा और हमेशा इसके साथ खड़ा रहूँगा। शान ने तल्ख़ी से कहा। शान, मोहब्बत के दावे करना बहुत आसान है रज़ा, लेकिन वक़्त आने पर इंसान का असल किरदार सामने आता है। रज़ा, मैं वक़्त को अपना जवाब बनाने के लिए तैयार हूँ। मिशेल ने रोते हुए अपने भाई की तरफ देखा। मिशेल लाला, प्लीज़ मेरी वजह से आप सब आपस में ना लड़ें। मैं जानती हूँ कि आप मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, आप हमेशा मेरे लिए खड़े रहे हैं, लेकिन मैं भी अपनी पूरी ज़िंदगी रज़ा के बगैर नहीं गुजार सकती। शान, मिशेल तुम्हें अंदाज़ा भी है तुम क्या कह रही हो? मिशेल, जी लाला, मुझे पूरा एहसास है। मैंने कोई फ़ैसला जल्दबाजी में नहीं किया। हमें एक दूसरे से मोहब्बत करते हुए 3 साल हो चुके हैं। अगर रज़ा सिर्फ वक़्त गुजारना चाहता तो वो कब का मुझे छोड़ चुका होता, लेकिन इसने हमेशा मुझसे यही कहा कि वो मेरे घर वालों की रज़ामंदी से ही मुझसे शादी करेगा। रज़ा ने मिशेल की तरफ देखा और खामोशी से सर झुका लिया। सरदार साहब ने अपने बेटे की तरफ देखा। सरदार साहब, रज़ा, तुमने जो फ़ैसला किया है इसके नताइज का भी तुम्हें अंदाज़ा होना चाहिए। रज़ा, जी बाबा, मैं सब कुछ जानता हूँ। सरदार साहब, अगर ये शादी हुई तो हमारी दुश्मनी ख़त्म होना आसान नहीं होगा। रज़ा, मुझे मालूम है, लेकिन अगर हम हमेशा अपने बड़ों की दुश्मनी को ही आगे बढ़ाते रहे तो हमारे आने वाली नस्लें भी यही दुश्मनी लेकर चलेंगी। यह सुनकर मिशेल के वालिद ने रज़ा को गौर से देखा। बाबा, तुम्हारी बात में वज़न है, लेकिन मसला सिर्फ तुम दोनों का नहीं, मसला 2 ख़ानदानों का है। रज़ा, मैं जानता हूँ अंकल, इसीलिए मैं चोरी छुपके शादी नहीं करना चाहता। मैं आप सबके सामने खड़ा हूँ। अगर आप मुझे इनकार करेंगे तो भी मैं आपके फ़ैसले की इज़्ज़त करूँगा, लेकिन मैं मिशेल को छोड़ नहीं सकूँगा। मिशेल के वालिद ने अपनी बेटी की तरफ देखा। तुम्हें अपनी मर्ज़ी से फ़ैसला करने का मौका दिया जाए तो क्या तुम वाकई शादी करना चाहती हो? मिशेल ने आंखों से आंसू साफ़ किए और पूरे एतमाद लहजे में जवाब दिया। मिशेल, जी बाबा, मैं रज़ा से शादी करना चाहती हूँ, लेकिन मैं ये भी चाहती हूँ कि ये शादी आप सबकी रज़ामंदी से हो। मैं कभी नहीं चाहूँगी कि मेरी वजह से मेरे घर वालों की इज़्ज़त ख़राब हो। बाबा, और अगर मैं तुम्हें मना कर दूँ? मिशेल कुछ लम्हों के लिए खामोश रही। मिशेल, तो मैं आपका फ़ैसला मानने की कोशिश करूँगी, लेकिन बाबा शायद पूरी ज़िंदगी खुश ना रह सकूँ। ये अल्फाज सुनकर मिशेल के वालिद की आंखों में भी नमी आ गई। शान ने बेचैनी से कहा। शान, बाबा, आप इसकी बातों में आ रहे हैं। ये उम्र ही ऐसी है, इसी में ज़िंदगी का तजुर्बा नहीं। कल को अगर उसे एहसास हुआ कि इसने गलत फ़ैसला किया। मिशेल लाला, मैं छोटी हूँ, शायद मुझे इतना तजुर्बा नहीं, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में इतना ज़रूर जानती हूँ कि रज़ा के साथ मैं खुद को महफूज और खुश महसूस करती हूँ। रज़ा ने फ़ौरन कहा। रज़ा, और मैं वादा करता हूँ कि मैं कभी उसे आपसे दूर नहीं करूँगा। शादी के बाद भी वो अपने घर वालों से पहले की तरह मिलेगी। सरदार साहब ने मिशेल के वालिद की तरफ देखा। सरदार साहब, तुमने शर्त रख दी है, अब फ़ैसला तुम्हारे हाथ में है। अगर तुम वाकई चाहते हो कि ये रिश्ता हो तो हमें भी अपनी तरफ से सोचना होगा। बाबा, मैं अपनी शर्त वापस नहीं लूँगा। सरदार साहब ने गहरी सांस ली। सरदार साहब, मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे बेटे शान से करने पर राज़ी नहीं हूँ। ये सुनते ही शान के चेहरे पर इत्मीनान आ गया। शान, देखो बाबा, मैंने पहले ही कहा था कि ये लोग कभी राज़ी नहीं होंगे। लेकिन सरदार साहब ने अपनी बात मुकम्मल की। सरदार साहब, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहता कि मेरे बेटे की मोहब्बत की सज़ा उसे मिले। रज़ा ने हैरत से अपने वालिद को देखा। रज़ा, बाबा। सरदार साहब, मैं अभी इस शर्त का फ़ैसला नहीं कर सकता, मुझे अपने घर वालों से बात करनी होगी। मिशेल के वालिद ने जवाब दिया। बाबा, ठीक है, हम भी कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे, लेकिन याद रखना मेरी बेटी की इज़्ज़त और मुस्तकबिल मेरे लिए सबसे अहम है, और मेरे लिए भी। मेरे बेटे की खुशी सब दोनों ख़ानदान के दरमियान एक अजीब सी खामोशी छा गई। रज़ा मिशेल की तरफ देख रहा था, जबकि मिशेल की नज़रें ज़मीन पर थी।
شان نے اپنی بہن کو اپنے پاس بلایا۔ شان، مشل میرے ساتھ تھا۔ مشل خاموشی سے اپنے بھائی کے پاس چلے گئی۔ شان نے کچھ لمحے اسے دیکھا، پھر نرم لہجے میں کہا، شان، میں تم سے ناراض ہوں، لیکن تم میری بہن ہو، میں تمہیں کسی بھی حال میں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ مشل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مشل، مجھے پتہ ہے لالا، اس لیے تو میں سب سے زیادہ آپ سے ڈرتی بھی ہوں اور آپ ہی سے سب سے زیادہ امید بھی رکھتی ہوں۔ شان نظریں پھیر لی۔ شان، ابھی کچھ فیصلہ نہیں ہوا۔ مشل، کیا آپ کبھی رضا کو قبول کر پائیں گے؟ شان نے فوراً کوئی جواب نہیں دیا۔ کچھ لمحے بعد اس نے کہا، شان، میں نہیں جانتا۔ مشل نے دھیمی آواز میں کہا، مشل، اور اگر آپ نے اسے قبول نہ کیا؟ شان نے اپنی بہن کی طرف دیکھا۔ شان، پھر بھی میں تمہارا دشمن نہیں بنوں گا، لیکن میں یہ ضرور چاہوں گا کہ تم کوئی ایسا قدم نہ اٹھاؤ جس سے ہماری پوری زندگی برباد ہو جائے۔ مشل نے سر ہلا دیا۔ مشل، میں وعدہ کرتی ہوں لالا، میں آپ کی عزت اور مرضی کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھاؤں گی۔ دوسری طرف رضا اپنے والد کے پاس کھڑا تھا۔ رضا بابا، آپ نے آج میری امید ختم کر دی۔ سردار صاحب، نہیں رضا، میں نے صرف یہ کہا ہے کہ میں اپنی بیٹی کی زندگی کا فیصلہ بھی کسی دباؤ میں آ کر نہیں کروں گا۔ رضا، لیکن اگر وہ شرط پوری نہ ہوئی تو؟ سردار صاحب، پھر تمہیں اپنے صبر کا امتحان دینا ہوگا۔ رضا نے مشل کی طرف دیکھا۔ رضا، میں صبر کر لوں گا بابا، لیکن مشل کو نہیں چھوڑوں گا۔ سردار صاحب نے اپنے بیٹے کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ سردار صاحب، محبت صرف حاصل کرنے کا نام نہیں۔ رضا، کبھی کبھی محبت میں انتظار بھی کرنا پڑتا ہے۔ رضا نے خاموشی سے سر جھکا لیا۔ گھر میں موجود سب لوگ آہستہ آہستہ منتشر ہونے لگے، مگر کسی کے دل کو سکون نہیں ملا تھا۔ دشمنی 100 سال پرانی تھی اور محبت صرف 3 سال پرانی تھی، اور اب دونوں خاندانوں کے درمیان ایک ایسا فیصلہ کھڑا تھا جس کا اثر صرف مشل اور رضا کی زندگی پر نہیں بلکہ دونوں خاندانوں کی آنے والی نسلوں پر بھی پڑنے والا تھا۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی، مگر کسی کی آنکھوں میں نیند نہیں تھی۔ مشل اپنے کمرے میں بیٹھی کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ اس کے ذہن میں صرف ایک سوال گردش کر رہا تھا، کیا ہماری محبت واقعی 100 سال پرانی دشمنی کو شکست دے پائے گی؟ اور دوسری طرف رضا بھی یہی سوچ رہا تھا، اگر میری اور مشل کے درمیان اس دشمنی کی دیوار کھڑی ہے تو کیا میں اسے کبھی گرا سکوں گا؟ شان نے رضا کی طرف غصے سے دیکھا اور سخت لہجے میں بولا، شان، رضا، تم بھی سن لو، اگر تمہیں اپنی بہن اتنی عزیز ہے تو مجھے بھی اپنی بہن بہت عزیز ہے، اس لیے تم یہاں سے جاؤ اور آئندہ کبھی میری بہن سے ملنے کی کوشش مت کرنا۔ اور ابھی تو تمہیں میں نے اس گھر سے جانے کی اجازت دی ہے، لیکن آئندہ اگر یہاں آئے تو اپنے پاؤں پر واپس نہیں جاؤ گے۔ رضا خاموشی سے شان کی بات سنتا رہا۔ شان، اور اگر آئندہ مجھے تم کبھی بھی میری بہن کے آس پاس نظر آئے تو میں اس وقت تمہیں جان سے مار دوں گا، پھر میں یہ بھی نہیں سوچوں گا کہ کل کو میرے ساتھ کیا ہوگا۔ سردار صاحب نے رضا کے کندھوں پر ہاتھ رکھا۔ سردار صاحب، چلو بیٹا چلیں۔ رضا نے اپنے والد کی طرف دیکھا۔ رضا، جی بابا۔ سردار صاحب نے کچھ فاصلے پر جا کر اپنے بیٹے سے کہا۔ سردار صاحب، رضا، تم تو مشل سے بہت محبت کرتے ہو۔ رضا، جی بابا، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں مشل سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن میں اپنی بہن کی خوشیوں اور اس کی زندگی کو قربان نہیں کرنا چاہتا۔ اگر میری وجہ سے میری بہن کو اس گھر میں جا کر تکلیف برداشت کرنی پڑی تو میں خود کو کبھی معاف نہیں کر سکوں گا۔ رضا کی بات سن کر سردار صاحب نے گہری سانس لی۔ سردار صاحب، رضا، مجھے یہ رشتہ قبول ہے۔ رضا نے حیرت سے اپنے والد کی طرف دیکھا۔ رضا، لیکن بابا، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ سردار صاحب، میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں بیٹا، اگر تمہاری بہن بھی یہاں ہوتی تو وہ بھی یہی کہتی، مجھے تمہاری خوشی عزیز ہے۔ رضا خاموش رہا۔ سردار صاحب، اور یہ بھی تو سوچو، اگر ہم اپنی بیٹی انہیں دے رہے ہیں تو ان کی گھر کی بھی ایک بیٹی ہمارے گھر آ رہی ہے۔ اگر تمہاری بہن کو کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو ان کے گھر کی بیٹی بھی ہمارے گھر میں ہوگی، اس لیے زیادہ پریشان نہ ہو۔ رضا نے اپنے والد کی طرف دیکھا۔ رضا، بابا، میں سمجھ گیا۔ کچھ دیر بعد سردار صاحب دوبارہ مشل کے والد کے سامنے بیٹھے۔ بابا، تو سردار صاحب، کیا فیصلہ کیا آپ نے؟ سردار صاحب سنجیدگی سے جواب دیا۔ سردار صاحب، ٹھیک ہے، ہمیں یہ شادی منظور ہے۔ اس جمعے والے دن ان دونوں بچوں کا نکاح ہوگا۔ مشل کے والد نے اسباب میں سر ہلایا۔ سردار صاحب نے مزید کہا، سردار صاحب، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، اگر آپ نے ہماری بیٹی کو ذرا سی بھی تکلیف دی، ذرا سا بھی دکھ دیا تو یہ بات یاد رکھیے گا کہ آپ کی بیٹی ہمارے گھر میں ہوگی، پھر اسے اس سے 10 گنا زیادہ تکلیف ملے گی۔ مشل کے والد نے سخت لہجے میں جواب دیا۔ بابا،
ہم نے اپنی بیٹی کو پھولوں کی طرح پالا ہے۔ ہم کبھی یہ نہیں دیکھ سکتے کہ کوئی بھی ہماری بیٹی کے ساتھ برا سلوک کرے، لیکن ہم بھی اپنی طرف سے کوئی زیادتی نہیں کریں گے۔ رضا جب گھر واپس پہنچا تو اس کی والدہ اور چھوٹی بہن اس کا انتظار کر رہی تھی۔ ماں، کیا ہوا رضا میری جان، تم آ گئے؟ رضا نے خاموشی سے اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ ماں، کیا کہا انہوں نے؟ کیا وہ اس رشتے کے لیے مان گئے ہیں؟ رضا: جی امی، وہ مان گئے ہیں۔ رضا کی بہن خوشی سے کھڑی ہو گئی۔ بہن، سچ میں بھائی وہ مان گئے ہیں؟ میں تو بتا ہی نہیں سکتی کہ میں کتنی خوش ہوں۔ میں نے پتہ ہے کتنی دعائیں کی ہیں۔ میں نے تو یہ بھی سوچا تھا کہ اگر وہ رشتے کے لیے مان گئے تو میں روزے بھی رکھوں گی۔ پہلی دفعہ زندگی میں آپ نے شادی کے لیے کہا ہے، اور وہ بھی کسی لڑکی سے جس سے آپ محبت کرتے ہیں۔ رضا مسکرا دیا۔ رضا: ہاں میری جان، وہ مان گئے ہیں۔ بہن: بھائی، پھر تو میں بہت خوش ہوں۔ آپ اسی لڑکے سے شادی کریے گا جس سے آپ محبت کرتے ہیں۔ رضا کچھ لمحے خاموش رہا۔ رضا: ہاں، لیکن انہوں نے ایک شرط بھی رکھی ہے۔ بہن نے فوراً کہا۔ بہن: بھائی، انہوں نے جو بھی شرط رکھی ہوگی ہم پورا کریں گے۔ آپ کی خوشی سے بڑھ کر ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ رضا نے پریشان ہو کر اپنی بہن کی طرف دیکھا۔ رضا: لیکن انہوں نے جو شرط رکھی ہے نا، شاید تم وہ پوری نہیں کر سکو گی۔ بہن: مجھے کیوں پوری کرنی ہوگی؟ جب بابا اور آپ ہیں تو مجھے کوئی شرط پوری نہیں کرنی ہوگی، اور ویسے بھی ہم لوگ امیر ہیں، ہمارے پاس کون سی کسی چیز کی کمی ہے جو ہم ان کی شرط پوری نہیں کر سکتے۔ رضا نے آہستہ سے کہا۔ رضا: انہوں نے یہ شرط رکھی ہے کہ اگر میری شادی مشل سے ہوگی تو شان کی شادی تمہارے ساتھ ہوگی۔ یہ سنتے ہی رضا کی بہن کے چہرے کی خوشی اچانک ختم ہو گئی۔ بہن: کیا؟ رضا: ہاں بہن، لیکن بھائی آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ کو پتہ ہے مجھے اس خاندان سے کتنی نفرت ہے۔ بہن: بھائی پلیز، میں اس گھر میں نہیں جا سکتی۔ وہ لوگ تو ظالم لوگوں سے بھی بدتر ہیں۔ میں نے سنا ہے کہ وہ بہت برے لوگ ہیں اور کمزور لوگوں پر بہت ظلم کرتے ہیں۔ بھائی پلیز ایسا مت کریں، مجھے اس گھر میں شادی نہیں کرنی۔ رضا نے افسوس سے کہا۔ رضا: میں بھی یہی کہہ رہا تھا بابا کو، لیکن بابا نے میری ایک نہیں سنی۔ انہوں نے اس رشتے کے لیے ہاں کر دی ہے، اور اب جمعے والے دن ہمارا نکاح ہوگا۔ بہن: بھائی آپ مذاق کر رہے ہیں نا؟ بابا ایسا نہیں کر سکتے۔ رضا: اگر تمہیں میری بات پر یقین نہیں تو وہ دیکھو بابا آ رہے ہیں، ان سے خود ہی پوچھ لو۔ اتنے میں سردار صاحب اندر داخل ہوئے۔ بہن: بابا بھائی جو کہہ رہے ہیں کیا وہ ٹھیک ہے؟ سردار صاحب: ہاں بیٹی، رضا جو کہہ رہا ہے وہ ٹھیک ہے۔ بہن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بہن: بابا آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ آپ کو پتہ ہے میرے کچھ خواب ہیں، میں آگے پڑھنا چاہتی ہوں، ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں، اور آپ نے میرا رشتہ دشمنوں کے گھر پکا کر دیا۔ آپ نے مجھ سے ایک دفعہ پوچھا بھی نہیں۔ سردار صاحب: بیٹی، بہن میں مانتی ہوں کہ بھائی کی خوشی میرے لیے بھی بہت ضروری ہے، لیکن ایک دفعہ میرے بارے میں بھی سوچ لیتے۔ کیا کوئی اور رشتہ نہیں تھا؟ آپ نے مجھے قربانی کا بکرا بنا دیا۔ آپ کو پتہ بھی ہے وہ میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ سردار صاحب نے اپنی بیٹی کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ سردار صاحب: میری جان، وہ ایسا کچھ بھی نہیں کریں گے، اور وٹا سٹا کا فائدہ یہی ہے کہ اگر ہماری بیٹی کو تھوڑی سی بھی تکلیف ملے تو ہم ان کی بیٹی کے ساتھ بھی وہی کر سکتے ہیں۔ بہن نے فوراً سر ہلا دیا۔ بہن: لیکن بابا ان دونوں رشتوں میں ایک دوسرے کو تکلیف دینا کیا ضروری ہے؟ وہ بھی تو ایک لڑکی ہے۔ اگر مجھے وہاں تکلیف پہنچائی گئی تو مجھے پتہ ہے کہ آپ بھائی سے کہیں گے کہ وہ مشل کو بھی تکلیف دے۔ بہن: اور میں اس حق میں نہیں ہوں، نہ میں چاہتی ہوں کہ میرے ساتھ ظلم ہو، اور نہ ہی میں چاہتی ہوں کہ کسی اور کے ساتھ ظلم ہو۔ پلیز بابا ایک دفعہ پھر سوچ لیں، انہیں منع کر دیں۔ سردار صاحب کچھ دیر خاموش رہے، پھر انہوں نے فیصلہ کن انداز میں کہا۔ سردار صاحب: دیکھو مہک، میں اس رشتے کے لیے ہاں کر چکا ہوں، اب میں اپنی زبان سے مکر نہیں سکتا۔ اس جمعے تمہارا شان سے نکاح ہوگا، تم یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا لو، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ مہک کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مہک: بابا آپ مجھ سے اس طرح کیسے بات کر سکتے ہیں؟ سردار صاحب: دیکھو مہک، مجھے غلط مت سمجھو، تم بھی یہی چاہتی تھی کہ تمہارے بھائی کی شادی اس گھر میں ہو، اس لیے مجھے یہ سب کرنا پڑا۔ بیٹی اس لیے زیادہ پریشان نہ ہو، جو بھی ہوگا تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔
मिशेल सहन में खामोश बैठी थी। महक, लाला क्या हुआ, आप यहाँ क्यों बैठे हुए हैं? शान ने सर उठाकर महक की तरफ देखा। महक, आप इतने परेशान क्यों हैं? शान, बाबा ने मुझसे एक दफ़ा भी नहीं पूछा और मेरा रिश्ता पक्का कर दिया। तुम सोच भी नहीं सकती कि मैं इन लोगों से कितनी नफरत करता हूँ। महक खामोश खड़ी रही। इसी वक्त मिशेल ने बात सुन ली। मिशेल, लाला आप कैसी बातें कर रहे हैं? शान ने गुस्से से कहा। शान, तुम तो रहने ही दो। मिशेल, तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। मैं कभी इनकी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करता था, लेकिन तुम्हारी वजह से अब इनके दुश्मनों के घर की लड़की हमारे घर में रहेगी, मेरे साथ इस रिश्ते में बन जाएगी। मिशेल ने अफसुदा लहजे में कहा। मिशेल, लाला सॉरी, मेरी वजह से आपको ये सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ रहा है। शान, अगर तुम्हारी इस घर में शादी ना होती तो मैं उन्हें बताता कि मैं कौन हूँ। मिशेल ने आहिस्ता से कहा। मिशेल, लेकिन लाला आप महक के बारे में बुरा मत सोचें, वो बहुत खुश है। शान ने महक की तरफ देखा। शान, मैंने इसकी तस्वीर देखी है, बहुत खूबसूरत है, शायद वो मुझे पसंद आ जाए। मिशेल ने हैरत से भाई की तरफ देखा। मिशेल, लाला आप अभी कह रहे थे कि आप इस ख़ानदान से नफरत करते हैं। शान, नफरत अपनी जगह मिशेल, लेकिन जो फैसला बाबा ने किया है अब मुझे कबूल करना होगा। मिशेल ने अफसोस से कहा। मिशेल, चलो कम से कम तुम तो इस शादी से खुश हो। महक ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा। महक भाई, मैं बहुत खुश हूँ कि आपको अपनी मोहब्बत मिल रही है। मैं आपको थैंक यू कहने आई थी। मुझे पता है बाबा कभी इस रिश्ते के लिए नहीं मानते। शान ने कहा। शान, चलो अब जाकर सो जाओ, काफ़ी वक्त हो गया है। महक, जी लाला। महक अपने कमरे की तरफ चली गई। रात काफ़ी गुजर चुकी थी, लेकिन महक की आंखों में नींद नहीं थी। इसकी सहेली इसके पास बैठी थी और उसे रोते देखकर परेशान हो गई। सहेली, महक क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? महक ने आंसू साफ किए। महक क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? महक ने आंसू साफ किए। महक, तुम तो क्या करूं, हंसूं? तुम्हें पता है जुमे वाले दिन मेरा निकाह है। सहेली, लेकिन तुम तो राजपूत ख़ानदान से बहुत नफरत करती थी, वो तो हम तुम्हारे दुश्मन हैं। महक, हाँ वही तो कह रही हूँ यार, मुझे पता है वो मुझे आगे पढ़ने नहीं देंगे। मेरा डॉक्टर बनने का ख्वाब है, वो भी कभी पूरा नहीं होगा। सहेली, तुम डॉक्टर बनना चाहती थी? महक, सिर्फ डॉक्टर ही नहीं, मैं गरीब बच्चों के लिए एक अस्पताल खोलना चाहती थी, ताकि हमारे गाँव के लोगों को इलाज के लिए दूर ना जाना पड़े। मैं चाहती थी कि हमारे इलाके का कोई बच्चा सिर्फ पैसों की कमी की वजह से इलाज से महरूम ना रहे। इसकी आवाज़ बढ़ गई। महक, लेकिन अब लगता है मेरे सारे ख्वाब ख़त्म हो जाएंगे। सहेली, तुमने अभी हिम्मत क्यों हार दी? महक, क्योंकि तुम सच सोच भी नहीं सकती। मैं कल पूरी रात सोई नहीं, मुझे डर लग रहा है। मैं अभी सिर्फ 19 साल की हूँ और वो 29 साल के हैं। वो मुझसे 10 साल बड़े हैं। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, लेकिन मैं क्या करूँ? महक ने रोते हुए कहा। महक, कभी कभी दिल करता है कि मैं यहाँ से भाग जाऊँ, लेकिन अगर मैं भाग गई तो मेरे भाई का क्या होगा, मेरे बाबा की इज़्ज़त का क्या होगा? सहेली, तो फिर? महक ने आंसू साफ किए और धीमी आवाज़ में कहा। महक, इसलिए मैं नहीं भाग रही, वरना शायद मैं आज रात ही यहाँ से चली जाती। वो कुछ देर खामोश रही, फिर इसने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा। महक, मेरा एक ही ख्वाब था कि मैं पढ़ूं और डॉक्टर बनूं और अपने लोगों के काम आऊं। मुझे नहीं पता कि अब मेरी ज़िंदगी किस तरफ जाएगी। इसकी सहेली ने इसका हाथ थाम लिया। सहेली, महक, अभी सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ। शायद आने वाला वक्त तुम्हारे लिए कुछ और लेकर आए। महक ने नम आंखों से उसे देखा। महक, बस यही दुआ है कि आने वाला वक्त मेरे ख्वाब मुझसे ना छीने। रात मज़ीद गहरी हो गई, मगर महक के दिल में एक नया खौफ जन्म ले चुका था। जुम्मे का दिन अब ज़्यादा दूर नहीं था। मौलवी साहब चारों बच्चों का निकाह पढ़ाने के लिए आ चुके थे। घर में एक अजीब सी खामोशी और संजीदगी का माहौल था। दोनों ख़ानदानों के बड़े एक जगह बैठे थे और बरसों पुरानी दुश्मनी के बावजूद आज सबके चेहरों पर एक नई उम्मीद नज़र आ रही थी। बाबा, मौलवी साहब आ गए हैं, बच्चों को बुला ले, चारों बच्चों को ले आओ। चारों बच्चे एक एक करके मौलवी साहब के सामने आकर बैठ के
سب سے پہلے مولوی صاحب نے شان کی طرف دیکھا۔ مولوی صاحب: کیا شان راجپوت آپ کو مہک سردار کے ساتھ نکاح قبول ہے؟ شان نے ایک لمحے کے لیے مہک کی طرف دیکھا، پھر سنجیدگی سے جواب دیا: شان: جی قبول ہے مولوی صاحب، قبول ہے۔ شان: قبول ہے مولوی صاحب، قبول ہے۔ شان: قبول ہے۔ مولوی صاحب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور پھر رضا کی طرف متوجہ ہوا۔ مولوی صاحب: کیا رضا سردار آپ کو مشل راجپوت کے ساتھ نکاح قبول ہے؟ رضا کے چہرے پر خوشی صاف نظر آ رہی تھی۔ رضا: قبول ہے مولوی صاحب، قبول ہے۔ رضا: قبول ہے مولوی صاحب، قبول ہے۔ رضا: قبول ہے۔ مولوی صاحب نے نکاح مکمل کروایا اور سب کو مبارکباد دی۔ مولوی صاحب: ماشاءاللہ، سب کو بہت بہت مبارک ہو، بچوں کا نکاح ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں خوشیاں، محبت اور برکت عطا فرمائے۔ گھر میں موجود سب لوگوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ کچھ فاصلے پر دونوں خاندان کے بڑے کھڑے تھے۔ اچانک سردار صاحب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بابا: کیا ہوا سردار، تم رو رہے ہو؟ سردار صاحب نے اپنے آنسو صاف کیے۔ سردار صاحب: ہاں، رونا تو آئے گا، آخر اپنی بیٹی کی شادی تمہارے بیٹے سے جو کر دی ہے۔ بابا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ بابا: ویسے رو تو تم بھی رہے ہو۔ سردار صاحب: ہاں یار، اپنی بیٹی کو بالکل پھولوں کی طرح پالا ہے، لیکن سچ کہوں تو ابھی دل میں ڈر بھی لگ رہا ہے۔ بابا دیکھو، پہلے ہم دونوں بھی دوست ہوا کرتے تھے، یہ تو خاندانی دشمنی تھی جس کی وجہ سے آج تک ہماری دشمنی ختم نہیں ہوئی، لیکن مجھے لگتا ہے شاید ہمارا اللہ یہی چاہتا تھا کہ ہم دوبارہ ایک خوشحال زندگی گزاریں اور ہماری اولادیں اس کو ختم کر دیں۔ سردار صاحب: ہاں مجھے بھی یہی لگتا ہے۔ دونوں کچھ دیر خاموش رہے۔ بابا: ایک بیٹی کا باپ ہونے کے ناطے تجھے بھی ڈر لگ رہا ہوگا، اور ایک بیٹی کا باپ ہونے کے ناطے مجھے بھی ڈر لگ رہا ہے، لیکن دیکھ، میں تیرے ہاتھ پکڑ کر تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ مہک کو ہمارے گھر میں کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی، وہ یہاں ایک اچھی زندگی گزارے گی۔ سردار صاحب نے آگے بڑھ کر بابا کا ہاتھ پکڑ لیا۔ سردار صاحب: اور میں بھی تجھ سے یہی وعدہ کرتا ہوں کہ مشل کو ہمارے گھر میں کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا، وہ میرے لیے اپنی بیٹی کی طرح ہوگی۔ بابا: بالکل صحیح کہہ رہے ہو، ویسے بھی اگر ہم غور کریں تو ہم ایک بیٹی دے رہے ہیں اور ساتھ ہی دوسری بیٹی لے رہے ہیں۔ سردار صاحب: ہاں بالکل صحیح کہا تو نے، اس لیے ہمیں بالکل فکر نہیں کرنی چاہیے، مجھے تجھ پر بھروسہ ہے میرے یار۔ بابا: مجھے بھی تجھ پر بہت بھروسہ ہے، بس اب دعا یہی ہے کہ یہ بچے سکون اور خوشی سے اپنی زندگی گزارے۔ سردار صاحب نے مسکرا کر کہا۔ سردار صاحب: مجھے رضا اور مشل کی تو اتنی فکر نہیں ہے، لیکن مہک اور شان، اسے تو تم جانتے ہو، بہت غصے والی لڑکی ہے، لیکن دل کی بہت اچھی ہے۔ بابا ہنس پڑے۔ بابا: اچھا تو فکر نہ کر، شان اسے سنبھال لے گا۔ سردار صاحب: مجھے بھی یہی لگتا ہے، شان ایک سمجھدار لڑکا ہے، وہ میری پاگل بچی کو سنبھال لے گا۔ بابا نے ہنستے ہوئے کہا۔ بابا: چل اب آ جا، کھانا کھاتے ہیں۔ سردار صاحب: ہاں، ویسے بھی مجھے بہت بھوک لگی ہوئی ہے۔ دونوں دوستوں ایک ساتھ کھانے کی طرف چل پڑے۔ دوسری طرف مشل اور رضا ایک دوسرے کے قریب بیٹھے مسکرا رہے تھے۔ رضا: کیا ہوا مشل، تم اتنا مسکرا کیوں رہی ہو؟ مشل نے سامنے بیٹھے دونوں بزرگوں کی طرف اشارہ کیا۔ مشل: دیکھو، تمہارے بابا اور میرے بابا ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں اور باتیں بھی کر رہے ہیں۔ رضا نے مسکرا کر جواب دیا۔ رضا: ہاں، یہ تو ہونا ہی تھا، کیونکہ اب ہم رشتہ دار جو ہو گئے ہیں۔ مشل کے چہرے پر خوشی نمایاں ہو گئی۔ مشل: ویسے میں ایک بات کہوں؟ رضا: ہاں کہو۔ مشل: اچھا ہی ہوا کہ ہم چاروں کا رشتہ ایک دوسرے کے ساتھ ہو گیا۔ رضا: کیوں؟ مشل نے اپنے بابا اور رضا کے بابا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مشل: کیونکہ آج ہماری وجہ سے ہمارے بڑوں باباؤں کی 100 سال پرانی دشمنی بھی ختم ہو گئی۔ رضا نے محبت بھری مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ رضا: ہاں، شاید ہماری محبت کا سب سے خوبصورت نتیجہ یہی ہے کہ ہمارے خاندان دوبارہ ایک ہو گئے ہیں۔ مشل نے خوشی سے سر ہلایا۔ مشل: اب بس دعا ہے کہ ہماری آنے والی زندگی بھی اسی طرح خوشیوں سے بھری رہے۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ آخر آج صرف دو دلوں کا ملاپ نہیں ہوا تھا، بلکہ دو خاندانوں کے درمیان 100 سال سے کھڑی دشمنی کی دیوار بھی پہلی بار گر گئی تھی، اور شاید یہی ان کی محبت کی
سب سے بڑی کامیابی تھی۔ مہک کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ مہک کیا ہو گیا ہے؟ رونا تو بند کرو یار، ابھی تمہاری رخصتی ہے، سائمہ آنٹی نے نرمی سے مہک کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ سائمہ آنٹی دیکھو، ویسے بھی سب بڑوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ایک خاندان کی بیٹیوں کو ذرا بھی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ ابھی دیکھو تمہاری آنکھوں میں بھی یہی سوچ کر پریشانی ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ مہک سائمہ آنٹی بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، سائمہ آنٹی نے سب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ سائمہ آنٹی ابھی یار بس بھی کرو، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں، جلدی سے آ جاؤ۔ مہک ہاں تم لوگ جاؤ، میں آتی ہوں۔ سب کے جانے کے بعد مہک موشی سے اپنے آنسو پوچھنے لگی۔ شان راجپوت اس کے قریب آیا اور طنزیہ انداز میں مسکرایا۔ شان تو تمہارا نام مہک ہے، اس دن بڑی باتیں کر رہی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے میں شان راجپوت سے کبھی نکاح نہیں کروں گی۔ شان نے ارد گرد دیکھا اور پھر کہا، شان دیکھو آج تم میرے گھر میں ہو، میرے کمرے میں ہو اور میرے بیڈ پر بیٹھی ہوئی ہو، اور تم نے زندگی کی سب سے بڑی غلطی کیا کی؟ تم نے یہاں سے بھاگنے کی کوشش کی۔ اگر تم بھاگنے میں کامیاب ہو جاتی تو تم سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرتا۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوا۔ شان اگر اس دن تم مجھے نہ ملتی تو بھی میں اپنی بات کا پکا ہوں، لیکن خیر تم سے تو بھاگا بھی نہیں گیا۔ ویسے بھی بھاگ کر تم نے جانا کہاں تھا؟ کچھ بھی ہوتا میں تمہیں ڈھونڈ ہی لیتا۔ مہک نے غصے اور نفرت سے شان کی طرف دیکھا۔ مہک پتہ ہے جس دن میں آپ سے پہلی دفعہ ملی تھی نا، مجھے اس دن آپ سے بہت نفرت ہوئی تھی، اور آج اس سے بھی زیادہ ہے۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آپ جیسے لوگ مظلوم لوگوں پر اس طرح ظلم کرتے ہیں۔ مہک آپ کو کیا لگتا تھا کہ میں بہت آرام سے آپ کے ساتھ زندگی گزاروں گی، بہت سکون سے؟ یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ بے شک رضا بھائی اور مشل بھابھی آرام سے زندگی گزاریں گے، لیکن میں آپ کے ساتھ کبھی بھی اس کمرے میں اس چھت کے نیچے سکون کی زندگی نہیں گزاروں گی۔ شان نے سخت لہجے میں پوچھا۔ شان اچھا تو کیا کرو گی تم؟ مہک فوراً کھڑی ہو گئی۔ وہ دروازے کی طرف بڑھی تو شان نے اسے روکنے کی کوشش کی۔ مہک ہاتھ چھوڑے، میرا کیا کر رہے ہیں آپ؟ میں نے کہا ہاتھ چھوڑے۔ شان تمہیں یہی میرے ساتھ میرے کمرے میں ہی رہنا پڑے گا، مہک نے غصے سے کہا۔ مہک اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں اس کے لیے تیار ہوں؟ کبھی بھی نہیں۔ شان نے قدرے سنجیدہ ہو کر کہا، دیکھو میری بات سنو، میں مانتا ہوں کہ ہمارے خاندان میں دشمنی رہی ہے، لیکن ابھی سب کچھ ٹھیک ہے، اس لیے کچھ تماشا نہ کرو۔ میں جانتا ہوں تمہاری بابا اور میرے بابا میں دوبارہ دوستی ہو گئی ہے، اور نہ ہی میں چاہتا ہوں کہ میری بہن کو تمہاری وجہ سے کوئی پریشانی ہو، اس لیے چپ چاپ یہاں بیٹھ جاؤ۔ مہک مجھے نہیں بیٹھنا، مجھے چھوڑے۔ مہک کی آواز میں غصے کے ساتھ بے بسی بھی شامل تھی۔ مہک اور آپ جیسے شخص کے ساتھ رہنے سے بہتر ہے کہ میں یہاں سے کہیں دور چلی جاؤں، مجھے آپ کے ساتھ رہنا بالکل منظور نہیں۔ شان نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ شان اتنا برا لگتا ہوں میں؟ مہک آپ مجھے برے نہیں لگتے، زہر لگتے ہیں، آپ مجھے بالکل برداشت نہیں، میں آپ جیسے انسان کے ساتھ کھڑا ہونا بھی پسند نہیں کرتی۔ مہک کے الفاظ سن کر شان کے لہجے میں غصہ آ گیا۔ مہک آپ نے میرے منہ پر تھپڑ مارا تھا۔ شان یہ تھپڑ میں پہلے دن ہی تمہیں مار دیتا جس دن تم مجھ سے ملی تھی، آج تم اتنی باتیں نہ کرتی، شان نے غصے سے کہا۔ شان اور تم سمجھتی کیا ہو اپنے آپ کو؟ تم جیسی لڑکیاں میرے پیچھے پھرتی ہیں، لیکن میں نے کبھی کسی کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ خوش قسمت ہو تم کہ میری بیوی بن کر اس کمرے میں آئی ہو۔ اچانک شان کی نظر مہک کے چہرے پر پڑی۔ شان کیا ہوا؟ تمہارے ہونٹ سے خون نکل رہا ہے؟ پھر اس نے سخت لہجے میں کہا۔ شان تمہاری حرکتوں کی وجہ سے مجھ سے تم پر ہاتھ اٹھ گیا، ورنہ آج تک میں نے کبھی کسی لڑکی پر ہاتھ نہیں اٹھایا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ تمہیں پیار کی زبان سمجھ نہیں آتی۔ اپنے کپڑے بدلو اور جا کر بیڈ پر بیٹھو۔ مہک نے فوراً انکار کر دیا۔ مہک نہیں، میں اپنے کپڑے نہیں بدلوں گی اور نہ ہی بیڈ پر بیٹھوں گی، مجھے اپنے آپ سے نفرت ہو رہی ہے، اپنے گھر والوں سے نفرت ہو رہی ہے، اور آپ سے بھی، سب نے مل کر میری زندگی کا تماشا بنا دیا ہے۔ شان نے سخت آواز میں کہا۔
शान, मैं कह रहा हूँ चुपचाप जाकर बैठो, ऐसा न हो कि मामला मज़ीद ख़राब हो जाए। महक ने आंखों में आंसू लिए शान की तरफ देखा। मैं क्या करेंगे आप बताएं, क्या करेंगे? मारेंगे मुझे? मार तो लिया है, अब और क्या रह गया है? शान ने गुस्से से महक को देखा, सख्त लहजे में कहा, शान मुझे मज़ीद गुस्सा ना दिलाओ वरना तुम आज की रात के लिए पछताओगी। महक की आंखों में आंसू आ गए। महक, आज तक मेरे टीचर ने कभी मुझ पर हाथ नहीं उठाया और ना ही कभी मेरे घर वालों ने मुझ पर हाथ उठाया, लेकिन आपने तो वो लिहाज भी नहीं किया। आपको ज़रा भी शर्म नहीं आई? पता नहीं मेरे मालिक ने मुझे किस चीज़ की इतनी बड़ी सज़ा दी है कि आप मेरी ज़िंदगी में आ गए हैं। महक ने रोते हुए कहा, महक, अगर मुझे अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला खुद करने का हक़ होता तो आप दुनिया के आखिरी इंसान भी होते, तब भी मैं आपसे कभी शादी ना करती, कभी भी नहीं, किसी सूरत में भी नहीं। शान का गुस्सा मज़ीद बढ़ गया। शान, महक मैं कह रहा हूँ ज़ुबान संभाल कर बात करो, ऐसा ना हो कि मैं कब कुछ गलत कर बैठूँ। महक, क्या करेंगे आप बताएं ना, क्या करेंगे? आप कुछ नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं। शान, अच्छा कुछ नहीं कर सकता? महक ने आंसू पूछते हुए जवाब दिया। महक, और मैं आपसे डरती भी नहीं हूँ। शान ने तंज़िया अंदाज में कहा। शान, डरती नहीं हो तो रो क्यों रही हो? महक ने अपने चेहरे को हाथ लगाया और दर्द भरी आवाज़ में कहा, महक, दर्द हो रहा है मुझे, जो थप्पड़ आपने मेरे मुंह पर मारा है इसका दर्द हो रहा है, लेकिन इसके अलावा मुझे आपसे कोई खौफ नहीं। वो गुस्से से दरवाजे की तरफ बढ़ी। महक, मैं जा रही हूँ, जाकर किसी दूसरे कमरे में रहूँगी, लेकिन कभी भी आपके कमरे में नहीं आऊँगी। शान ने इसे रोकने की कोशिश की। लेकिन कहीं भी आपके कमरे में नहीं आऊँगी। शान ने उसे रोकने की कोशिश की। शान, महक, मैंने तुम पर हाथ नहीं उठाना था, लेकिन तुम्हारी इसी बदतमीज़ी की वजह से मुझसे हाथ उठ गया, इसलिए अब चुपचाप जाकर बैठ जाओ। महक ने फ़ौरन जवाब दिया। महक, और मैंने भी कह दिया है कि कुछ भी हो जाए मैं इस कमरे में नहीं रहूँगी। शान ने महक को रोक लिया। महक, क्या कर रही हो? छोड़े मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? शान उसे बेड की तरफ ले जाने लगा। महक, बेड पर क्यों लेकर जा रहे हैं? छोड़े मुझे, मैं चिल्लाऊँगी। शान ने बेनियाजी से जवाब दिया। शान, चिल्लाओ, जितना चिल्लाना है चिल्लाओ, वैसे भी तुम अभी कुछ नहीं कर सकती। महक ने गुस्से से शान की तरफ देखा। महक, क्यों नहीं कर सकती? हाँ बताएं, क्यों नहीं कर सकती? शान ने उसे खामोश करने की कोशिश की, मगर महक मुसलसल गुस्से में बोलती रही। महक, आप मुझे ज़बरदस्ती नहीं रोक सकते, मैं आपसे नहीं डरती। शान ने सख्त नज़रों से उसे देखा, जबकि महक की आंखों में गुस्से और बेबसी के आंसू साफ नज़र आ रहे थे। अभी देखता हूँ तुम्हें मुझसे कौन बचाता है। बहुत बातें सुन ली मैंने तुमसे, बदतमीज़ी भी बर्दाश्त कर ली। आज तक किसी ने इस तरह मुझसे बदतमीज़ी से बात नहीं की जिस तरह से तुम कर रही हो। आज तुम्हें बताता हूँ कि मर्द क्या होता है, मर्द कौन होता है, और मुझे पूरा हक़ है कि मैं तुम्हारे साथ ये सब कुछ करूँ। छोड़े मुझे, अगर आपने मेरे साथ ऐसा कुछ किया मैं चिल्लाऊँगी। चिल्लाओ, जितना चिल्लाना है चिल्लाओ, कोई भी कमरे में नहीं आएगा, क्योंकि तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हारा शौहर हूँ। और ये शायद चीज़ तुम्हें पता नहीं है, कम उम्र हो ना, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुम्हें बताता हूँ। कि मर्द क्या होता है। आइंदा से कभी भी मेरे साथ बदतमीज़ी से बात करने से पहले 100 दफ़ा सोचोगी तुम, और हमेशा अपनी औकात में रहकर बात करोगी। बहुत प्यार से बात करके मैंने देख लिया है, लेकिन तुम हो के प्यार से बात सुनती नहीं हो। कपड़े छोड़े मेरे, मैं कह रही हूँ छोड़े। अगर आपने ऐसा मेरे साथ कुछ किया फिर देखिएगा, जो तुम सोच रही हो वही करने वाला हूँ, और देखता हूँ कि आज कौन बचाएगा तुम्हें। मेरे कपड़े क्यों उतार रहे हैं? देखो, छोड़ो मुझे, मैं कह रही हूँ छोड़ें। इस तरह पूरी रात शान ने महक के साथ ज़्यादती की। वो दर्द से रोती रही, चींकें मारती रही, लेकिन इसने ज़रा भी इस पर तरस नहीं खाया, और इसके नाजुक हिस्सों को इस कदर इसने काटा कि इन नाजुक हिस्सों में निशान पड़ गए।
اور پورے جسم کو اس قدر اس نے کاٹا کہ مہک کا پورا سفید جسم پر سرخ نشان پڑ گئے تھے۔ اس کے جسم کا ایک حصہ بھی اس نے نہیں چھوڑا، اور جب صبح کے 5 بج گئے اور مہک میں ابھی ہمت نہیں رہی تھی کہ وہ خود کو ہلا سکے، اسے بہت تکلیف ہو رہی تھی کیونکہ وہ ایک نازک سی لڑکی تھی اور شان ایک مضبوط مرد تھا، اور مہک نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اسے پوری رات تکلیف برداشت کرنا پڑے گی۔ ابھی اس میں اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ اٹھ کر بیٹھ جائے۔ اس کے پورے جسم پر کپڑے نہیں تھے، وہ بالکل کپڑوں کے بغیر لیٹی ہوئی تھی۔ جب شان نے اپنی حبس، اپنا غصہ، اپنی نفرت مہک پر اتار لی تو پھر وہ سو گیا، اور مہک روتی رہی اور سسکیاں لیتی رہی۔ اسے شان راجپوت سے اور نفرت ہو گئی، اور اس قدر نفرت ہو گئی کہ اسے اپنے وجود سے گھن آنے لگی۔ اس کے بعد شان جب 9 بجے اٹھا تو اس نے دیکھا مہک نے کپڑے نہیں پہنے ہوئے، صرف ایک سفید چادر اس کے اوپر تھی، اور سسکیاں لے لے کر اس کا برا حال تھا۔ آنکھیں اس کی سوجی ہوئی تھیں۔ 2 منٹ کے لیے شان کو اس پر بہت ترس آیا، لیکن پھر اس نے اس کی طرف دیکھا اور اس سے کہا کہ اگر تم میرے ساتھ اس قدر بدتمیزی سے بات نہ کرتی تو میں تمہارے ساتھ اتنا برا سلوک نہ کرتا، اور آج جو میں نے تمہارے ساتھ کیا ہے وہ تمہارے لیے پوری زندگی کے لیے سبق ہے۔ آئندہ سے تم کبھی بھی میرے ساتھ اس طرح بدتمیزی سے بات نہیں کرو گی، اور ابھی جاؤ، ابھی جلدی کپڑے پہن لو، ورنہ اگر کوئی کمرے میں آیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ لیکن مہک اپنی جگہ سے ذرا بھی نہیں ہلی، وہ ویسے ہی روتی رہی۔ شان نے پھر اس سے بولا، مہک اگر تم نے ابھی کپڑے نہ بدلے تو میں خود تمہیں کپڑے پہناؤں گا، اس لیے بہتر ہوگا کہ کپڑے پہن لو۔ جب شان نے اس کے اوپر سے وہ وائٹ چادر ہٹائی تو اسے مہک پر بہت زیادہ ترس آیا۔ پورے جسم پر اس قدر نشان تھے کہ جسم کا کوئی ایک حصہ بھی ایسا نہیں تھا جہاں شان نے اپنے دانتوں کے نشان اس کے جسم پر نہیں چھوڑے تھے۔ پھر اس نے مہک سے کہا، دیکھو چپ چاپ لیٹی رہو، میں ابھی تمہارے لیے کچھ لے کر آتا ہوں۔ لیکن مہک نے وہ ٹیوب دور پھینک دی اور کہا، آئندہ سے میرے پاس مت آئیے گا، آپ نے جو میرے ساتھ کرنا تھا وہ کر لیا، اور اپنی ہمدردی اپنے پاس رکھیں، مجھے آپ کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو ذرا ترس نہیں آیا مجھ پر؟ آپ کو پتہ تھا میں کمزور ہوں، مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ کی دی ہوئی تکلیف برداشت کر سکوں، لیکن پھر بھی آپ کے دل میں جو آیا آپ نے کیا۔ یہ کہتے ہوئے وہ روتی رہی، لیکن شان کے دل میں کچھ چبھا تھا، اسے بہت دکھ ہوا۔ اس نے مہک کا ہاتھ پکڑا، اسے اپنے پاس لگا لیا، اور مہک اس حالت میں نہیں تھی کہ خود کو اس سے دور رکھ سکے، کیونکہ اس کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ پھر شان نے اس کے بالوں کو سہلانا شروع کیا اور اس سے کہا، دیکھو مجھ سے غلطی ہوئی ہے، میں بالکل ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن حالات تم نے ایسے پیدا کر دیے تھے کہ میں یہ سب کچھ کر بیٹھا۔ دیکھو اگر تم مجھ سے نفرت کرتی ہو تو کوئی بات نہیں، تم مجھے معاف کر دو، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آہستہ آہستہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اور یہ نشان تمہارے جسم پر جو زخم ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ بڑھ جائیں گے۔ لیکن مہک روتی رہی اور سسکیاں لیتی رہی، اور اس نے شان سے کہا، نہیں، یہ زخم کبھی بھی نہیں بھریں گے، میرے جسم کے زخم تم تو شاید بڑھ جائے، لیکن آپ نے جو میری روح کے اوپر زخم لگائے ہیں وہ کبھی نہیں بھریں گے۔ اس کے بعد شان کو مہک پر بہت ترس آنے لگا۔ اس نے پہلی دفعہ زندگی میں کسی لڑکی پر ہاتھ اٹھایا، پہلی دفعہ اس نے کسی لڑکی کے ساتھ زیادتی کی، اور اس قدر کی کہ اس سے خود مہک کا جسم دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ اس کے دل میں مہک کے لیے عجیب سی فکر اور عجیب سی ہمدردی پیدا ہو گئی۔ اس کے بعد نیچے سے ایک ملازمہ آئی کھانے کے لیے بلانے، اور شان نے دروازہ نہیں کھولا اور بس کہا کہ ہم لوگ ناشتہ اپنے کمرے میں ہی کریں گے۔ جب وہ ناشتہ لے کر آئی تو شان نے ناشتہ دروازے سے ہی لے لیا اور مہک سے کہا کہ ناشتہ کر لو، اور پلیز مہربانی کر کے کپڑے پہنو۔ مہک میں اتنی ہمت نہیں تھی واش روم چلی جائے، لیکن شان نے اسے اٹھایا اور واش روم لے کر گیا، اور واش روم کا دروازہ بند کیا کہ آرام سے کپڑے پہن لے۔ مہک جب کپڑے پہن کر آئی، منہ ہاتھ دھو کر آئی تو وہ کچھ بہتر لگ رہی تھی۔ اس کے بعد شان نے مہک سے کہا، یہ ناشتہ کر لو، تم نے کچھ نہیں کھایا کل سے، اس لیے بہتر ہوگا کچھ کھا لو۔ مہک کا دل بالکل نہیں کر رہا تھا تو کچھ کھانے کے لیے، لیکن پھر بھی اس نے تھوڑا سا ناشتہ کر لیا۔ مہک کو بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی، اس لیے اس نے ناشتہ شروع کر دیا۔ جب مہک نے ناشتہ کیا تو شان کو بھی کچھ سکون ملا، وہ خاموشی سے مہک کو دیکھتا رہا۔ اسی دوران ایک ملازمہ نے آ کر اطلاع دی، ملازمہ صاحب، مہک کا بھائی رضا اور مشل بی بی بھی آئے ہیں، وہ مہک کے لیے ناشتہ لے کر آئے ہیں۔ یہ بات سن کر شان تھوڑا پریشان ہو گیا۔ اسے خیال آیا کہ جو کچھ اس نے مہک کے ساتھ کیا ہے کہیں وہ اپنے بھائی کو نہ بتا دے اور اس کی وجہ سے اس کی بہن کے لیے کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو جائے، لیکن شان نے مہک سے اس بارے میں ایک لفظ بھی نہ کہا۔
बस उसे अपना हुलिया बेहतर करने को कहा। शान अपना हुलिया ठीक कर लो और किसी से कुछ मत कहना। शायद शान खुद अपने किए पर बहुत ज़्यादा शर्मिंदा था। फिर इसने मुलाजमा से कहा, शान इन्हें नीचे ड्राइंग रूम में बिठाओ, हम सिर्फ 10 मिनट में आते हैं। यह कहकर शान नीचे चला गया। मैंने खुद को आईने में देखा और तैयार होने लगी। इसने अपने फटे हुए होंठों पर लिपस्टिक लगाई, स्लीपर पहने और एक खूबसूरत सा सूट निकाल कर पहन लिया। फिर इसने चेहरे पर बेस लगाई ताकि कहीं से भी ऐसा महसूस ना हो कि गुज़िश्ता रात इसके साथ कुछ हुआ था। इधर शान, रज़ा और मिशेल ड्राइंग रूम में बैठे बातें कर रहे थे। रज़ा बार बार सीढ़ियों की तरफ देख रहा था। वो अपनी बहन को देखना चाहता था कि वो ठीक है या नहीं, क्योंकि अभी उसे शान पर मुकम्मल भरोसा नहीं था। कुछ देर बाद महक मुस्कुराते हुए नीचे आई। वो बहुत प्यारी लग रही थी। इसने अपने बाल खोले रखे हुए थे ताकि इसके गाल या कानों के करीब कोई निशान नज़र न आए। चेहरे पर भी इसने बहुत खूबसूरत मेकअप किया हुआ था। महक ने नीचे आते ही अपने भाई को गले लगाया लिया। महक, भाई रज़ा कैसे हो? महक, मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाई। फिर महक अपने भाभी मिशेल से भी गले मिली। मिशेल, महक तुम ठीक हो ना? महक, जी भाभी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसी दौरान मुलाजमा नाश्ते की दूसरी सारी चीज़ें भी मेज़ पर ले आई। चाय, स्नैक्स और दूसरी चीज़ें भी सामने रख दी गई। सब ने मिलकर नाश्ता किया और हंसी खुशी बातें करते रहे। कुछ देर बाद शान और मिशेल के बाबा भी वहाँ आ गए। बच्चों को इस तरह खुश देखकर वो बहुत खुश हुए। उन्होंने सबको ढेर सारी दुआएं दी और फिर वहाँ से चले गए। शान को अपने किए पर बहुत अफसोस था। उसे लग रहा था कि शायद रज़ा इससे कुछ पूछेगा, लेकिन रज़ा ने कुछ भी नहीं कहा। जब वो लोग गाड़ी की तरफ जाने लगे तो महक और शान उन्हें छोड़ने के लिए बाहर आए। इसी दौरान मिशेल ने अपने भाई रज़ा का हाथ पकड़ा और उसे एक तरफ ले गई। मिशेल भाई, आप प्लीज़ महक के साथ अच्छा बर्ताव किया करें। इस घर में मुझे ज़रा भी किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं हुई। सब मुझसे बहुत प्यार से बात करते हैं और मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। अभी प्लीज़ महक का इस तरह ख्याल रखा करें। रज़ा खामोशी से मिशेल की बातें सुनता रहा। रज़ा हमेशा मुझे महक के बारे में बताता था। वो वाकई बहुत अच्छी लड़की है। अभी तो वो सिर्फ 19 साल की है। और भाई, आपको पता है इसके अकाउंट में इसके बाबा जो भी पैसे रखवाते हैं वो इनमें से ज़्यादातर पैसे गरीबों पर खर्च कर देती है, बच्चों की मदद करती है। मिशेल ने मुस्कुराते हुए कहा, मिशेल, इसका एक ख्वाब है कि वो गरीब लोगों के लिए अपने गांव में एक अस्पताल बनाए। इसलिए वो आपसे शादी नहीं करना चाहती थी। उसे डर था कि अगर इसकी शादी आपसे हो गई तो आप इससे नफ़रत करेंगे, इस पर गुस्सा करेंगे और कभी भी इसके ख्वाब पूरे नहीं होने देंगे। फिर मिशेल ने रज़ा की तरफ देखा। मिशेल, लेकिन भैया अब आप इसका ये ख्वाब ज़रूर पूरा होने देना। वो ज़िंदगी में दूसरों के लिए कुछ करना चाहती है। मिशेल की बातें सुनकर शान के दिल में महक के लिए हमदर्दी पैदा हुई। उससे पहली दफ़ा अंदाज़ा हुआ कि उसने उसके साथ बहुत गलत किया। जब महक वापस कमरे में गई खामोशी से, शान उसके करीब आ गया। महक घबरा गई और एक लम्हे के लिए इसका तवाज़ुन बिगड़ गया। शान ने फ़ौरन इसका हाथ पकड़ लिया। शान, क्या हुआ? मुझसे डर लग रहा है। महक खामोश रही। शान ने उसे अपने पास बिठाया और कुछ देर खामोश रहने के बाद बोला, शान देखो, जो कुछ हुआ वह गलत हुआ। मैंने आज तक कभी किसी से माफ़ी नहीं मांगी, लेकिन आज तुमसे माफ़ी मांग रहा हूँ। महक खामोशी से इसकी बात सुनती रही। शान देखो, मैं जानता हूँ कि निकाह के बाद तुम मेरी बीवी हो और हमारे दरमियान कुछ हकूक़ है, लेकिन जो मैंने तुम्हारे साथ किया वो ज़्यादती थी। मुझे तुम्हें इस तरह तकलीफ़ नहीं देनी चाहिए थी, इसलिए मुझे माफ़ कर दो। ये सुनकर महक की आंखों से आंसू बहने लगे। शान ने नरमी से कहा, शान मैं जानता हूँ कि तुम आगे बढ़ना चाहती हो। मैं तुम्हें कभी नहीं रोकूंगा। तुम्हारा अगर कोई ख्वाब है तो मैं उसे पूरा करने में तुम्हारा साथ दूंगा। मैं तुम्हारे रास्ते में रुकावट नहीं बनूंगा। फिर शान ने कहा, शान तुम 1-2 दिन आराम कर लो, तब तक मैं बाबा से बात कर लेता हूँ। इसके बाद मैं खुद तुम्हें रोज़ कॉलेज लेकर जाया करूँगा और कॉलेज से वापस भी लेकर आया करूँगा। महक ने हैरत से शान की तरफ देखा। महक, मैं आपकी ये बातें सुनकर अपने कानों पर यकीन नहीं कर पा रही। क्या वाकई आप मुझे कॉलेज लेकर जाएंगे? महक का सिर्फ एक ही ख्वाब था कि वो अपनी तालीम मुकम्मल करे और डॉक्टर बने। शान ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, शान हाँ, जब तक तुम पढ़ना चाहती हो मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा। और मुझे पता चला है कि तुम डॉक्टर बनना चाहती हो और अपने गाँव में गरीबों के लिए अस्पताल खोलना चाहती हो। जितना मुझसे हो पाएगा मैं तुम्हारे लिए करूँगा। फिर शान ने मुस्कुराते हुए कहा, शान लेकिन मेरी सिर्फ एक शर्त है। महक, क्या शर्त? शान, तुम मुझे दिल से माफ़ कर दो और हम दोनों दोबारा एक अच्छी और खुशहाल ज़िंदगी का आगाज़ करें। महक ने शान की तरफ देखा। महक, आपको लगता है कि मुझे आपको माफ़ कर देना चाहिए? शान, हाँ, अगर मैं तुम्हारी जगह होता और मुझे अपनी गलती का पछतावा होता तो शायद मैं भी माफ़ कर देता। कुछ देर खामोश रहने के बाद महक ने कहा, महक ठीक है, मैं आपको माफ़ करूँगी, लेकिन मेरी भी एक शर्त है। शान, हाँ बताओ। महक ने संजीदगी से कहा, मैं कल रात आपने जो कुछ मेरे साथ किया, आइंदा कभी भी मेरे साथ ऐसा मत कीजिएगा। आप सोच भी नहीं सकते कि मुझे कितनी तकलीफ़ हुई थी और अभी भी बहुत दर्द हो रहा है। और आपने जो मुझे थप्पड़ मारा था वो भी दोबारा कभी मत मारिएगा। मुझे बहुत दर्द हुआ था।
महक की आवाज़ भर गई। महक, आज तक कभी किसी ने मुझे इस तरह नहीं डांटा, लेकिन आपने मुझ पर हाथ उठाया। आप पहले मुझसे वादा करें कि आज के बाद कभी मुझ पर हाथ नहीं उठाएंगे। यह सुनकर शान के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। इसने महक के सर पर शफ़क़त से हाथ रखा। शान, मैं वादा करता हूँ कि आज के बाद कभी तुम्हारे साथ ज़्यादती नहीं करूँगा और ना ही कभी तुम पर हाथ उठाऊँगा। ये बात सुनकर महक की आंखों में आंसू आ गए। शान ने कहा, शान, अच्छा पहले तुम भी मुझसे वादा करो कि तुम मुझे दिल से माफ़ कर दोगी और कभी किसी के सामने इस बात का जिक्र नहीं करोगी कि हमारी शादी की पहली रात हमारे दरमियान क्या हुआ था। महक ने आहिस्ता से सर हिलाया। महक, ठीक है, मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं कभी किसी से कोई बात नहीं करूँगी। मैं भी नहीं चाहती कि हमारे ख़ानदान की इतनी पुरानी दुश्मनी दोबारा दुश्मनी में बदल जाए। मैं चाहती हूँ कि भैया और भाभी खुश रहें और मैं भी सुकून से ज़िंदगी गुजारूँ और लोगों के लिए बहुत कुछ कर सकूँ। ये बात सुनकर शान को ज़िंदगी में पहली बार महसूस हुआ कि शायद अल्लाह ने उसे एक बहुत अच्छी हमसफ़र दिया है। इसके बाद दोनों ने वज़ू किया और नमाज़ अदा की, क्योंकि नमाज का वक़्त हो गया था। महक अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी कि उसका ख्वाब पूरा होने जा रहा था। वो अब अपनी तालीम जारी रखेगी, डॉक्टर बनेगी और गरीब लोगों की मदद करेगी। दूसरी तरफ शान महक को देखकर मुस्कुरा रहा था। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे शायद यही वो लड़की है जिसकी उसे तलाश थी और शायद यही वो लड़की है जो इसकी ज़िंदगी में हकीकी खुशी लेकर आई है। वक़्त गुज़रता गया। शान ने अपने घर वालों से बात की और महक को कॉलेज जाने की इजाज़त दिलवा दी। अब वो रोज़ महक को कॉलेज लेकर जाता और वापस भी लेकर आता। शान महक की पसंद का भी बहुत ख्याल रखता। उसे आइसक्रीम, चॉकलेट, बर्गर और जो कुछ भी पसंद होता शान अक्सर इसके लिए ले आता। वो महक के साथ बिल्कुल बच्चों की तरह प्यार से पेश आता। ये सब देखकर घर के सब लोग बहुत खुश थे। इधर रज़ा और मिशेल भी बहुत खुश थे। वो जानते थे कि दोनों एक दूसरे के साथ मोहब्बत और खुशी से ज़िंदगी गुजारें, लेकिन रज़ा को हमेशा अपने भाई की फ़िक्र रहती। आहिस्ता आहिस्ता वक़्त गुज़रता गया। महक ने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली। आखिरकार शान ने महक का डॉक्टर बनने का ख्वाब पूरा कर दिया। दोनों ने मिलकर अपने गांव में गरीब लोगों के लिए एक खूबसूरत हस्पताल बनवाया। जब हस्पताल का इफ्तिताह हुआ तो महक की खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। गांव के लोग भी बहुत खुश थे और सब शान और महक की तारीफ़ कर रहे थे। इसी रात शान देर से घर वापस आया। महक इसका इंतज़ार कर रही थी। जैसे ही शान कमरे में दाखिल हुआ, महक दौड़ कर इसके गले लग गई। शान हैरान रह गया। शान, क्या हुआ? सब कुछ ठीक तो है? महक ने नाराज़गी से कहा। महक, आपको पता है रात के 2 बज गए हैं और आपने एक फ़ोन करना भी ज़रूरी नहीं समझा। आपको पता है बाहर कितना तूफ़ान था और कितनी बारिश हो रही थी। यह सुनकर शान हंस पड़ा। इसने महक को प्यार से अपने करीब किया और कहा, शान, तुम परेशान ना हो, मेरी गाड़ी ख़राब हो गई थी, इसलिए मुझे घर पहुंचने में इतनी देर हो गई। महक ने उसे देखा। महक, शान, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। शान, हाँ ज़रूर कहो। महक ने गहरी सांस ली। महक, आपको पता है मैं शादी वाले दिन घर से भाग गई थी। शान, हाँ मुझे पता है, मैं ही तो तुम्हें वापस लेकर आया था। महक, मैं आपको बताना चाहती थी कि मैं सिर्फ़ अपने ख्वाब पूरे करने के लिए घर से भागी थी। मैंने सोचा था कि जब मिशेल भाभी और रज़ा भाई की शादी हो जाएगी तो मैं 1-2 दिन बाद वापस आ जाऊंगी। मैं आपको ये सब बहुत अर्सा पहले बताना चाहती थी, लेकिन बता नहीं पाई। महक की आंखों में आंसू आ गए। महक, मैं नहीं चाहती थी कि कल को आप मुझे कोई ताना दें या मेरे बारे में कुछ बुरा सोचें। शान ने महक का हाथ पकड़ा और मुस्कुराकर कहा, शान, मुझे पहले ही अंदाज़ा था। मुझे पता था कि तुम एक समझदार लड़की हो और तुम कभी भी अपने ख़ानदान की इज़्ज़त को इस तरह दाव पर नहीं लगाओगी। ज़रूर कोई बड़ी वजह थी जिसकी वजह से तुमने इस दिन वो कदम उठाया था। ये सुनकर महक की आंखों में आंसू बहने लगे। महक, मैं आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मेरे कई सालों का ख्वाब पूरा हो गया और मैं सबसे ज़्यादा आपका शुक्र अदा करना चाहती हूँ। अगर आप ना होते तो शायद मेरा ख्वाब कभी ना पूरा होता। फिर महक ने शान की तरफ देखते हुए कहा, महक, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि आप जैसे गुस्से वाले इंसान से मुझे मोहब्बत हो जाएगी, लेकिन आज मैं आपसे
کہنا چاہتی ہوں کہ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں۔ مہک مسکرائی۔ مہک، بہت عرصے پہلے آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ ایک خوشحال زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں۔ آج میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ میں نے اپنی زندگی آپ کے ساتھ گزارنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میں پوری زندگی آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ کیا آپ بھی میرے ساتھ پوری زندگی رہنا پسند کریں گے؟ شان مسکرا دیا۔ شان، ہاں، میں پوری زندگی تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، پوری زندگی تمہارا ہو کر رہنا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ ہم اس طرح ایک اچھی اور خوشحال زندگی گزاریں۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرانے لگے۔ پھر شان نے اپنی جیب سے ایک خوبصورت سی انگوٹھی نکالی۔ مہک انگوٹھی دیکھ کر حیران رہ گئی۔ مہک، شاید آپ اسی لیے دیر سے آئے تھے۔ شان ہنس پڑا۔ شان، ہاں، انگوٹھی ڈھونڈتے ہوئے اتنا وقت لگ گیا، اور دیکھو تمہاری پسند کی چاکلیٹ بھی لے کر آیا ہوں۔ مہک نے چاکلیٹ دیکھی تو مسکرا دی۔ مہک، نہیں، آج ہم اسے آدھی آدھی کھائیں گے۔ دونوں ہنس پڑے۔ شان نے مہک کو انگوٹھی پہنائی۔ مہک کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ باہر آسمان پر چاند پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا، جیسے وہ بھی ان دونوں کی خوشی میں شریک ہو۔ شان کو اپنی محبت مل گئی تھی، اور مہک کو برسوں پرانا خواب بھی پورا ہو چکا تھا۔ یوں ان دونوں نے اپنی زندگی کا ایک نیا سفر شروع کیا۔ وقت کے ساتھ ان کے درمیان میں محبت، احترام اور اعتماد مزید بڑھا۔ دونوں نے مل کر نہ صرف اپنی زندگی خوشحال بنائی، بلکہ دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیاں پیدا کرنے